पाकिस्तान में कोरोना मजीद 65 अफराद की जान ले गया। अमवात की तादाद 20,465 तक पहुंच गई। वायरस के 2,724 मुस्बत केसेस सामने आ गए। मुस्बत केसेस की शरह 4.61 रही। मुल्क भर में 59,076 टेस्ट किए गए। सिंध भर में रात 8 बजे के बाद पाबंदियों का निफाज। गैर जरूरी काम के लिए बाहर निकलने वाले घर नहीं हवालात जाएंगे। सूबे भर में पार्क्स और जॉगिंग ट्रैक्स भी बंद कर दिए गए। रेकोडेक अमल दरामद केस में पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के हक में फैसला सुना दिया। कंपनी की दरखास्त खारिज कर दी गई। अदालत ने PIA के मुंजमद असासे बहाल कर दिए। रोजवेलेट होटल न्यूयॉर्क और स्क्राइब होटल पेरिस में लगाए गए रिसीवर्स हटा दिए गए। कौम को गवाह बनाकर कहता हूं, इमरान खान के होते हुए कोई अमरीकी अड्डा नहीं बनेगा। शाह महमूद कुरैशी का सेनेट में दो टोक ऐलान। बोले, अमरीका को अड्डे देने की खबरें बेबुनियाद हैं। पाकिस्तान महफूज हाथों में है। विकीलीक्स में जो कुछ छुपता रहा वो नहीं होगा। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। कोर कमांडर्स ने अफगानिस्तान से फायरिंग के हालिया वाकयात का नोटिस ले लिया। उम्मीद है अफगान अमन दुश्मनों को जगह नहीं दी जाएगी। जनरल कमर जावेद बाजवा का खतरात के तनासुर में तैयारियों पर इजहार इत्मीनान। क्या मरियम नवाज ने चौधरी निसार के आइंदा वजीर आला बनने की खबरों पर पानी फेर दिया? कहती हैं चौधरी निसार का नून लीग से कोई ताल्लुक नहीं। जो लोग साजिशें करते हैं उन्हीं से पूछें। शहबाज शरीफ के अशाइये का PDM से कोई लेना देना नहीं। पीपल्स पार्टी ने अभी तक शोकास का जवाब नहीं दिया। क्लियरेंस मिल गई। चौधरी निसार आज पंजाब असेंबली की रुकनीत का हल्फ उठा लेंगे। असेंबली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक अदालत से चेक कर लिया। चौधरी निसार के खिलाफ कोई हुक्म इम्तनाई नहीं। साबिक वजीर दाखिला हल्फ बर्दारी के लिए इस्लामाबाद से लाहौर जाएंगे। पीपल्स पार्टी को अपनी गलती तस्लीम करना होगी। मौलाना भी डट गए। शहबाज शरीफ के इस्लामाबाद में फजलुर रहमान से मुलाकात। मौलाना ने कहा दोनों जमातों को रजूह के लिए वक्त दिया, लेकिन अब तक राबता नहीं किया गया। 29 मई को सरबराही इजलास होगा। मुशावरत से फैसले किए जाएंगे। जो 8 जमातें अब PDM के अंदर है, मैं समझता हूं कि इनके अंदर जो सियासी और फिक्री कुर्बत है और हम आहंगी है, वो जरूर एक इंतखाबी इत्तेहाद के लिए मुआवनत हो सकती है। और अब ये संजीदगी के साथ PDM को एक इलेक्टोरल अलायंस बनाने की तजवीज पे गौर कर सकते हैं। और अगर PDM एक इलेक्टोरल अलायंस बन गया तो ये मुल्क के चारों सूबों में कामयाबी हासिल करने की अपॉर्चुनिटी रखता है। PDM की 8 सियासी जमातों का इंतखाबी इत्तेहाद बन सकता है। SN इकबाल का प्रोग्राम दस्तक में बड़ा इंकशाफ। कहते हैं PDM क़यादत इंतखाबी इत्तेहाद पर संजीदगी से गौर कर सकती है। ये इत्तेहाद चारों सूबों से कामयाबी की सलाहियत रखता है। जहांगीर तरीन हम ख्याल ग्रुप का लाहौर में पावर शो। सूबाई वजीर अजमल चीमा के इशाइये में मुतअद्दिद अरकान की शिरकत। ग्रुप का अपनी इनफरादी शनाख्त बरकरार रखने का फैसला। अरकान को वफाक और सूबे के खिलाफ अरकान को बयानबाजी से रोक दिया। सूबों में पानी की तकसीम पर तनाज़ा खड़ा हो गया। इरसा इजलास में पंजाब और सिंध के नुमाइंदगान में झगड़ा। मामले की गूंज सिंध असेंबली में भी सुनाई दी। सुहेल अनवर सियाल ने कहा, पानी नहीं मिला तो एहतजाज किसी भी शक्ल में हो सकता है। तहरीक इंसाफ सिंध का सूबाई हुकूमत पर कोई इकदाम न करने का इल्जाम लगा दिया। विफाकी ब्यूरोक्रेसी में आला सतह के तकर्रुर तबादले। चीफ सेक्रेटरी आजाद कश्मीर तब्दील। शहजाद बंगिश को दिफाई सेक्रेटरी आबी वसाइल लगा दिया गया। इशरत अली सेक्रेटरी ओवरसीज पाकिस्तानी डिवीजन मुकर्रर। मुनीर आसम चेयरमैन पाकिस्तान टोबैको बोर्ड तैनात।
برطانیہ میں بھارتی کورونا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا۔ بولٹن، لیسٹر، ہونسلو، بیڈفورڈ سمیت 8 شہر پھر کورونا کی لپیٹ میں آ گئے۔ برطانیہ کے کورونا سے متاثر علاقوں میں لاک ڈاؤن نافذ۔ آسٹریا نے 1 جون سے برطانیہ سے پروازوں کی آمد پر پابندی عائد کر دی۔ کیا مریم نواز نے چوہدری نثار کے آئندہ وزیر اعلیٰ بننے کی خبروں پر پانی پھیر دیا؟ کہتی ہیں چوہدری نثار کا نون لیگ سے کوئی تعلق نہیں، جو لوگ سازشیں کرتے ہیں انہی سے پوچھیں۔ شہباز شریف کے اشائیے کا پی ڈی ایم سے کوئی لینا دینا نہیں۔ پیپلز پارٹی نے ابھی تک شوکاز کا جواب نہیں دیا۔ کلیئرنس مل گئی، چوہدری نثار آج پنجاب اسمبلی کی رکنیت کا حلف اٹھا لیں گے۔ اسمبلی سیکریٹریٹ کے مطابق عدالت سے چیک کر لیا، چوہدری نثار کے خلاف کوئی حکم امتناعی نہیں۔ سابق وزیر داخلہ حلف برداری کے لیے اسلام آباد سے لاہور جائیں گے۔ پیپلز پارٹی کو اپنی غلطی تسلیم کرنا ہوگی، مولانا بھی ڈٹ گئے۔ شہباز شریف کے اسلام آباد میں فضل الرحمان سے ملاقات۔ مولانا نے کہا دونوں جماعتوں کو رجوع کے لیے وقت دیا، لیکن اب تک رابطہ نہیں کیا گیا۔ 29 مئی کو سربراہی اجلاس ہوگا، مشاورت سے فیصلے کیے جائیں گے۔ جو 8 جماعتیں اب پی ڈی ایم کے اندر ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اندر جو سیاسی اور فکری قربت ہے اور ہم آہنگی ہے، وہ ضرور ایک انتخابی اتحاد کے لیے معاونت ہو سکتی ہے۔ اور اب یہ سنجیدگی کے ساتھ پی ڈی ایم کو ایک الیکٹورل الائنس بنانے کی تجویز پہ غور کر سکتے ہیں، اور اگر پی ڈی ایم ایک الیکٹورل الائنس بن گیا تو یہ ملک کے 4 صوبوں میں کامیابی حاصل کرنے کی اپرچونٹی رکھتا ہے۔ پی ڈی ایم کی 8 سیاسی جماعتوں کا انتخابی اتحاد بن سکتا ہے۔ احسن اقبال کا پروگرام دستک میں بڑا انکشاف۔ کہتے ہیں پی ڈی ایم قیادت انتخابی اتحاد پر سنجیدگی سے غور کر سکتی ہے۔ یہ اتحاد 4 صوبوں سے کامیابی کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جہانگیر ترین ہم خیال گروپ کا لاہور میں پاور شو۔ صوبائی وزیر اجمل چیمہ کے عشائیے میں متعدد ارکان کی شرکت۔ گروپ کا اپنی انفرادی شناخت برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ ارکان کو وفاق و صوبے کے خلاف ارکان کو بیان بازی سے روک دیا۔ صوبوں میں پانی کی تقسیم پر تنازع کھڑا ہو گیا۔ ارسا اجلاس میں پنجاب اور سندھ کے نمائندگان میں جھگڑا۔ معاملے کی گونج سندھ اسمبلی میں بھی سنائی دی۔ سہیل انور سیال نے کہا پانی نہیں ملا تو احتجاج کسی بھی شکل میں ہو سکتا ہے۔ تحریک انصاف سندھ کا صوبائی حکومت پر کوئی اقدام نہ کرنے کا الزام لگا دیا۔ وفاقی بیوروکریسی میں اعلیٰ سطح کے تقرر و تبادلے۔ چیف سیکرٹری آزاد کشمیر تبدیل۔ شہزاد بنگش کو دفاعی سیکرٹری آبی وسائل لگا دیا گیا۔ عشرت علی سیکرٹری اوورسیز پاکستانی ڈویژن مقرر۔ منیر اعظم چیئرمین پاکستان ٹوبیکو بورڈ تعینات۔ برطانیہ میں بھارتی کورونا وائرس تیزی سے پھیلنے لگا۔ بولٹن، لیسٹر، ہونسلو، بیڈفورڈ سمیت 8 شہر پھر کورونا کی لپیٹ میں آ گئے۔ برطانیہ کے کورونا سے متاثر علاقوں میں لاک ڈاؤن نافذ۔ آسٹریا نے 1 جون سے برطانیہ سے پروازوں کی آمد پر پابندی عائد کر دی۔